अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सईद केमिकल वाला और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल केमिकल वाला। दोस्तों, आज हम जिस चीज़ की बात कर रहे हैं वो हर घर की ज़रूरत है। हर घर में सफ़ेद कपड़े पहने जाते हैं, चाहे बच्चों के स्कूल के यूनिफॉर्म हो या कोई भी लैब कोट हो। और अमूमन बुज़ुर्ग लोग सफ़ेद कपड़े, वाइट कपड़े पहनना बहुत पसंद करते हैं, लेकिन वाइट कपड़ों के अंदर चांदी जैसी सफ़ेदी चमक लाने के लिए आपने देखा होगा मार्केट के अंदर नील दस्तयाब होती है, और अक्सर हम अपने घर के अंदर वो नील लेके आते हैं ताकि कपड़ों के अंदर हम चांदनी जैसी चमक लाएं। तो आपको मालूम है कि ये नील बज़ाहिर एक मामूली सी चीज़ है, इसको बनाने वाली कंपनी लाखों रुपए इसके ऊपर रेवेन्यू अपना जनरेट करती है, और ये बहुत ही ज़रूरी है हर घर के लिए। आप चाहें तो आप भी उसको बना के अपना कारोबार, अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ 4 इंग्रेडिएंट से मिलके बनती है और बहुत ही आसान है। तो फिर चलें, अपना वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपने फार्मूले की तरफ। वेलकम बैक नाजरीन। जैसा कि शुरू में मैंने आपको बताया कि ये एक बहुत ही ज़रूरत की चीज़ है, हर घर में इस्तेमाल होने वाली चीज़ है। यकीनन आपके घर में भी नील आती होगी, और अगर आप केमिकल का कारोबार करते हैं या आपकी वॉशिंग आइटम की शॉप है तो आप भी मुख्तलिफ ब्रांड की नील अपने शॉप पे रखते होंगे। आप खुद भी इसको बहुत इजीली बना सकते हैं। तो हम चलते हैं अपने फार्मूले की तरफ बढ़ते हैं। हमें इसके लिए 4 इंग्रेडिएंट चाहिए। सबसे पहला इंग्रेडिएंट आप नोट कर लें, एसिड वॉयलेट 49। ये आपको 300 ग्राम दरकार होगा। दूसरे नंबर पे इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है DEG, डाई इथाइल ग्लाइकोल। अगर आपको DEG ना मिले तो उसकी जगह आप MEG भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि मोनो इथाइल ग्लाइकोल। लेकिन अगर DEG अगर आपको इजीली मिल जाता है तो आप DEG इस्तेमाल कीजिएगा MEG की जगह, क्योंकि वो बहुत अच्छा सॉल्वेंट है और वो बहुत अच्छा काम दिखाता है नील के अंदर। और बेसिकली ये DEG और MEG दोनों सॉल्वेंट के तौर पे काम करते हैं और ये डिस्पर्सिंग एजेंट कहलाते हैं। जब ये नील के साथ पानी के अंदर जब मिक्स हो जाते हैं तो वो नील को पानी के अंदर डिस्पर्स कर देते हैं, वो उसको सेटल डाउन होने नहीं देते, बैठने नहीं देते। ये आपको तकरीबन 100 ग्राम इस्तेमाल करना है। और तीसरे नंबर पे जो इंग्रेडिएंट आता है वो है अल्फॉक्स 200। अगर अल्फॉक्स 200 आपको ना मिले तो उसकी जगह आप NP9 भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों अल्फॉक्स 200 और NP9 दोनों नॉन आयोनिक सर्फेक्टेंट की कैटेगरी के अंदर आते हैं। इनका काम ये है कि आपके लिक्विड नील को पानी के अंदर जब चंद ड्रॉप्स शामिल करते हैं तो ये एकदम से नील को पानी के अंदर घोल देता है, अच्छे से पानी के अंदर नील को फैला देता है, पानी की सरफेक्ट टेंशन को तोड़ देता है ये, ताकि नील अच्छे से पानी के अंदर घुल जाए। और जब उसके अंदर आप कपड़े डीप करें तो आपके कपड़ों में पूरे कपड़े के ऊपर एक जैसा नील आ जाए। अब इसके अंदर चौथा इंग्रेडिएंट हम जो यूज़ करने वाले हैं वो है CBX पाउडर, जिसे ऑप्टिकल ब्राइटनर भी कहते हैं। अगर CBX पाउडर मार्केट में ना मिले, महंगा हो, तो उसकी जगह आप वाइटनर L भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो थोड़ा सस्ता है। लेकिन अगर आपको CBX मिल जाए तो वही इस्तेमाल कीजिएगा। CBX पाउडर आपको तकरीबन 250 ग्राम इस्तेमाल करना है। अब हम चलते हैं इसके बनाने की तरफ। आपको 30 लीटर पानी लेना है, 20 लीटर एक जगह पे, 10 लीटर एक जगह पे। इस 10 लीटर पानी के अंदर आपको 300 ग्राम एसिड वॉयलेट 49 मिलाना है और फिर इसको आपको
پکانا ہے اچھے طریقے سے۔ جب یہ کلر پانی کے اندر اچھے طریقے سے پک جائے اور پورا کلر اس کے اندر حل ہو جائے اچھے سے، تو پھر آپ کو وہ 10 لیٹر بنا ہوا محلول بقایا 20 لیٹر پانی کے اندر شامل کرنا ہے۔ لیکن اس میں ایک احتیاط کیجیے گا کہ ململ کے کپڑے میں چھان کے اس کو پانی میں شامل کیجیے گا۔ اگر کوئی ذرہ رہ گیا تو وہ بعد میں آپ کے لیے مشکل پیدا کر سکتا ہے۔ جب یہ 30 لیٹر آپ کا نیل کا محلول تیار ہو جائے، پھر اس کے اندر آپ 100 گرام DEG یا MEG شامل کر دیجیے گا، جو کہ اس کے اندر ڈسپرسنگ کا کام کرے گا۔ جب یہ محلول دونوں اچھے طریقے سے مکس ہو جائے تو پھر تیسرے نمبر پہ باری آتی ہے اپنے الفوکس 200 کی یا پھر NP9 کی۔ یہ آپ کو 150 گرام لینا ہے۔ یہ 150 گرام اس میں آپ شامل کر کے اچھے سے اس کو ملا دینا ہے۔ جب تینوں کیمیکلز کلر، DEG اور NP9 اچھے سے مل جائیں تو پھر آپ کی باری آتی ہے CBX پاؤڈر کی۔ 250 گرام CBX پاؤڈر کو آپ کو تقریباً 1 لیٹر پانی کے اندر سادے پانی میں اس کو اچھے سے اس کو حل کر دینا ہے۔ جب CBX پاؤڈر 250 گرام پانی اچھے سے حل ہو جائے تو اس کو بھی آپ کو ململ کے کپڑے میں چھان کے بقایا نیل کے اندر کر دینا ہے۔ اب باقی رہ گئے 2 اور انگریڈینٹ جو میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ ہے بیسیکلی اس کے اندر شیلف لائف کے لیے ڈالا جاتا ہے فارمولین، تاکہ یہ آپ کی نیل خراب نہ ہو، لمبے عرصے تک کے لیے محفوظ رہے۔ اور فارمولین آپ کو تقریباً 50 ml کے قریب اس میں شامل کرنا ہے۔ اب باقی آخری میں اگر آپ چاہیں تو وہ آپشنل ہے، آپ اگر اس کے اندر پرفیوم اس میں ایڈ کرنا چاہیں، شامل کرنا چاہیں، تو اس میں آپ کوئی اچھی سی معیاری کوئی سے بھی فریگرنس اس میں یوز کریں جو کہ کپڑے کھنگالتے وقت نیل کے پانی میں، تو اس وقت بہت اچھی مہک آنی چاہیے۔ تو دوستو، یہ تھی آج ایک چھوٹی سی ویڈیو جو ہمارے نیل کے اوپر تھی۔ یہ ایک بہت بڑا بین الاقوامی برانڈ ہے، آپ نے کئی دفعہ اس کا نام سنا ہوگا۔ امید کرتا ہوں کہ آج اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا، اور اگر آپ کے من میں کوئی بھی سوال ہو تو آپ مجھ سے کامنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز اس سے لائک کریں، اپنے دوستوں اور دیگر رشتہ داروں کے ساتھ اس کو شیئر بھی کریں، اور ابھی تک اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر کسی نئی معلوماتی انفارمیشن اور فارمولیشن والی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔